अब्रानियों 10वां बाब और 19 से 25 आयत तक। बस आए भाइयों, चूंकि हमें यीशु के खून के सबब से उस नई और जिंदा राह से पाक मकान में दाखिल होने की दिलेरी है जो उसने पर्दा यानी अपने जिस्म में से होकर हमारे वास्ते मखसूस की है। और चूंकि हमारा ऐसा बड़ा काहिन है जो खुदा के घर का मुख्तार है, तो आओ हम सच्चे दिल और पूरे ईमान के साथ और दिल के इल्जाम को दूर करने के लिए दिलों पर छींटे लेकर और बदन को साफ पानी से धुलवाकर खुदा के पास चलें और अपनी उम्मीद के इकरार को मजबूती से थामे रहें, क्योंकि जिसने वादा किया है वो सच्चा है। और मोहब्बत और नेक कामों के तरगीब देने के लिए एक दूसरे का लिहाज रखें और एक दूसरे के साथ जमा होने से बाज ना आए। ये 25 आयत मुकम्मल जब पढ़ेंगे तो ये सारे मफहूम को समझ सकेंगे। मैं पुरअसर दुआ के तवस्सुत से बोलना चाहूंगा, बताना चाहूंगा कि सच्चे दिल के साथ और पूरे ईमान के साथ यीशु मसीह के नाम से हम दुआ करते हैं। अगरचा बाइबल इस बारे में बहुत ज्यादा रहनुमाई फरमाती है, फराहम करती है कि हम अपने खालिक के साथ अपने बाहमी ताल्लुक और दुआया राब्ते को कैसे बेहतर और गहरा कर सकते हैं। अजीज सामीन, मौसर दुआ का ज्यादा ताल्लुक दुआ करने वाले की अपनी जात से होता है, बजाय इससे कि वो किस तरह से दुआ कर रहा है। बेशक कलाम मुकद्दस फरमाता है कि रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है, और ये भी कि खुदावन की नजर रास्तबाजों की तरफ है और उसके कान उनकी दुआ पर लगे हैं। और किताब मुकद्दस में यह भी लिखा है रास्तबाज की दुआ उसकी खुशनुदी है। दुआ ने रास्तबाज यानी कि जब दानियल ने दुआ की तो खुदा ने भूखे शेरों की मान से उसको बचाया, और बियाबान के अंदर खुदा के चुने हुए लोगों को मूसा के खुदा के साथ रास्ते से चलने की बदौलत फायदा पहुंचा। बाज हन्ना की मुस्तकिल और आजिज़ाना दुआओं के नतीजा में खुदावन ने उसे नरीना परजंद शमूएल से नवाजा, और पौलुस रसूल की दुआ से तो जमीन ही हिल गई थी। यह बात बिल्कुल वाज़ेह है कि खुदा के फरजंदों की तरफ से बड़े जज्बे के साथ की गई दुआओं के असर से बहुत कुछ हो सकता है। हमें इस बात को यकीनी बनाने की जरूरत है कि हमारी दुआएं खुदा की मर्जी के मुताबिक हो। याद रखिए, सच्चे दिल के साथ दुआ कीजिए, खुदावन पर मुकम्मल भरोसा, यकीन और तवक्कल रखकर एक हवाला देखेंगे, पहला यूहन्ना उसका 5वां बाब उसकी 14 और 15 आयत। और हमें जो उसके सामने दिलेरी है उसका सबब यह है कि अगर उसकी मर्जी के मुताबिक कुछ मांगते हैं तो वो हमारी सुनता है। लेकिन अफसोस, आजकल के ईमानदार की दुआया दरखास्त उसकी मर्जी के बरखिलाफ होती है। और 15वीं आयत में लिखा है, और जब हम जानते हैं कि जो कुछ हम मांगते हैं वो हमारी सुनता है, तो ये भी जानते हैं कि जो कुछ हमने उससे मांगा वो पाया है। अगर हम नहीं जानते कि किस चीज के लिए दुआ की जाए, तो पौलुस हमें याद दिलाता है कि खुदा के फरजंद होने की हैसियत से हम रूहुल कुदुस पर भरोसा कर सकते हैं ताकि वो हमारी शफायत करे, क्योंकि वो रूहुल कुदुस खुदा की मर्जी के मुवाफिक मुकद्दसों की शफायत करता है। इसके लिए एक हवाला देखेंगे, रोमियो 8 बाब और उसकी 27वीं आयत।
اور دلوں کا پرکھنے والا جانتا ہے کہ روح کی کیا نیت ہے، کیونکہ وہ خدا کی مرضی کے موافق مقدسوں کی شفاعت کرتا ہے۔ دعا ایک ایسی چیز ہے جو ایمانداروں کو مسلسل طور پر کرنا چاہیے۔ پہلا تسالونیکیوں 5 باب اور 17 آیت اس بات کے بارے میں بتاتی ہے کہ بلا ناغہ دعا کرو، اور لوکا 18 باب اور اس کی پہلی آیت بھی ہمیں دعا کرنے اور ہمت نہ ہارنے کے بارے میں بتاتی ہے۔ اور جب ہم خدا کے سامنے اپنی درخواستیں پیش کریں تو ہمیں ایمان کے ساتھ کرنی چاہیے، شکر گزاری کے ساتھ، دوسروں کو معاف کر کے خدا کی حضوری میں آپ دعا کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ ایمان کے ساتھ دعا کرتے ہیں، اپنے آپ کو خدا کے حضور عاجزی انکساری کی حالت میں لا کر دعا کرتے ہیں، اپنے آپ کو اپنے خدا کے سامنے اپنے دل کا احوال انڈیل کر خدا کے حضور پورا بھروسہ اور توکل رکھ کر دعا کرتے ہیں، تو خداوند ہماری دعاؤں کو عزیز و سنتا ہے۔ ہمارے ایمان کی طاقت ہے جو ہمارے اس خدا کو خوش کرتی ہے جس سے ہم دعا کرتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں اپنے خدا کو متاثر کرنے کے لیے، اس کے حضور گریہ جاری کرنے کے لیے، اس کے حضور عاجز انکساری سے اپنے آپ کو انڈیلنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پورے ایمان، پورے توکل، پورے بھروسہ کے ساتھ اپنے خدا کے حضور دعا کریں، کیونکہ خدا ہمارے مانگنے سے پہلے ہی جانتا ہے کہ ہمیں کن کن چیزوں کی حاجت ہے، کن کن چیزوں کے ہم محتاج ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں اس بات کو بھی یقینی بنانا چاہیے کہ جب ہم دعا کریں تو ہمارے دلوں میں کوئی ایسا گناہ نہ ہو جس کا ہم نے خدا کے حضور میں اعتراف نہ کیا ہو۔ کتاب مقدس میں زبور 66 میں غالباً لکھا ہے، اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا۔ بعض اوقات آپ ناپاکی کی، گناہ کی حالت میں دعا کرنے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں، اور یہی ناپاکی کی حالت میں، گناہ کی حالت میں جب آپ دعا کرنے بیٹھتے ہیں تو خداوند نہیں سنتا۔ خوشائن بات یہ ہے کہ اگر ہم اپنے گناہوں کا اقرار کریں تو وہ ہمیں معاف کرنے اور ساری ناراضگی سے پاک کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ خدا کے ساتھ مؤثر دعائیہ رابطے میں ایک اور رکاوٹ خود غرض خواہشات بھی ہیں، ایسی خواہشات جو ہمیں خدا سے دور کرنے کا سبب ٹھہرتی ہیں۔ ہمارے غلط مقاصد کے ساتھ خدا کے حضور دعا کرنا، مانگنا، کتاب مقدس میں لکھا ہے کہ تم مانگتے ہو اور پاتے نہیں، آگے اس کی وجہ بھی لکھی ہے، اس لیے کہ بری نیت سے مانگتے ہو، اور آگے لکھا ہے تاکہ اپنی عیش و عشرت میں خرچ کرو، یعقوب 4 باب اور اس کی 3 آیت۔ خدا کی طرف سے بلاہٹ کو مسترد کرنا یا اس کی ہدایت کو نظر انداز کرنا، بت پرستی کرنا یا مسکین کا نالا سن کر کان بند کر دینا ایک مؤثر دعائیہ زندگی میں اضافی رکاوٹ کا کام کرتا ہے۔ مؤثر دعا عزیزو وہ ہے جب ہم اپنے آسمانی خدا سے دعا کریں عاجزی کی حالت میں، انکساری کی حالت میں، پورے دل کے ساتھ، پاکیزگی کی حالت میں، یسوع مسیح کے لہو کو اپنی زندگیوں میں لے کر، اس کے لہو سے دھل کر، پاک صاف ہو کر اپنے آپ کو اس کے حضور انڈیلیں۔ ہمارے تعلق کو مضبوط بنانے کا دعا ایک اہم ذریعہ ہے۔ جب ہم اس کے کلام پاک کا مطالعہ کرتے ہیں اور اس کی تابع داری کرتے ہیں، اسے راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو وہی خدا جس نے یشوع کی دعا پر سورج کو ٹھہرا کر کھڑا کر دیا تھا، ہمیں دعوت دیتا ہے کہ ہم اس کے فضل کے تخت کے سامنے جرأت مندانہ انداز میں آئیں اور اس اعتماد کے ساتھ دعا کریں کہ وہ ہماری ضرورت کے وقت ہماری مدد کے لیے اپنی رحمت اور فضل کو بڑھا دے۔ عبرانیوں 4 باب اور اس کی 16ویں آیت کو دیکھیں گے، اس میں
बस आओ हम फजल के तख्त के पास दलेरी से चले ताकि हम पर रहम हो और वो फजल हासिल करें जो जरूरत के वक्त हमारी मदद करे। रूह हमें दुआ करना सिखाता है। रुमे होकर दुआ करें, रुमे होकर दुआ करेंगे तो रूह आपकी शिफायत करेगा। रूह आपको बोलना सिखाएगा, रूह आपको पाकीज़ा रहने के लिए बताएगा। रूह में जब होकर दुआ करेंगे तो खुदावंद अपने आसमान को खोलेगा, अपने आसमान को खोलेगा और आपकी दुआ को सुनेगा, आपकी दुआ का जवाब देगा। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल। God bless you.